अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं काशिफ ताहिर और आप देख रहे हैं अलमदनी प्रोडक्शन। आज हम जिस मौजू पर बात करेंगे वो हैं नीदरलैंड में होने वाले खाकों के मुकाबला। यकीनन एक आशिक रसूल मुसलमान के लिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इज़्ज़त और तौक़ीर से बढ़कर कोई चीज़ नहीं। आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि गुस्ताखाना खाके बनवाने का जो मुकाबला है उसके पीछे यहूदियों के क्या मकासद हैं, क्या अज़ाइम हैं और इसका नुकसान मुसलमानों को किस किस तरह पहुंच सकता है, और जो हॉलैंड है उसको इसका क्या फ़ायदा है, और जो शख्स ये मुकाबला करवा रहा है वो किस तरह की शख्सियत है, और ऐसे मौका पर मुसलमानों का रद्द अमल क्या होना चाहिए। सबसे पहले जैसे कि मैंने बात की, इसका सबसे पहला मकसद तो मुसलमानों की दिल आज़ारी है, और दूसरे नंबर पर यह बात है कि काफ़ी अरसे से मुसलमानों पर टेररिस्ट होने का जो लेबल है वो उतर चुका है। ज़ाहिर सी बात है, जब मुसलमानों पर इसको गुस्सा आएगा तो वो कुछ ना कुछ तो रद्द अमल करेंगे, तो जिससे फिर दोबारा इनको मुसलमानों पर उंगली उठाने का मौका मिलेगा। पूरी दुनिया के मुसलमानों के साथ साथ पाकिस्तान के मुसलमानों की भी दिल आज़ारी हुई, और अगर ऐसे ही मुजाहरे एहतजाज होते रहे और अगर इनमें किसी ने शरारत की, तोड़ फोड़ की, अमलाक को नुकसान पहुंचाया, तो जाहिर है इसमें पाकिस्तान का ही नुकसान है। और इसका एक मकसद ये भी हो सकता है कि काफ़ी अरसे से अंग्रेज़ जो हैं वो मुसलमानों के दिल से इश्क़ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम निकालना चाहते हैं, तो उसको चेक करने के लिए कि फिर इस तरह के इवेंट्स मुनक्कद करते हैं ताकि मुसलमानों को छेड़ा जाए, चेक किया जाए कि इनके अंदर कितना इश्क़ रसूल है, ये छिड़ते हैं या नहीं हैं। इनको चेक किया जाए कि इनके अंदर कितना इश्क़ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रह गया है। और जब तक एक भी आशिक रसूल ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मद रसूलुल्लाह कहने वाला ज़िंदा है, तो ये कभी भी उस वक्त तक अपने मकासद में कामयाब नहीं हो सकते। दूसरी बात कि पाकिस्तान के मुसलमानों को इसका क्या नुकसान पहुंच सकता है। इसमें सबसे बढ़कर जो मेरी नज़र में अभी तक गुज़रा है वो ये है कि हम मुसलमान एक दूसरे की तरफ उंगली उठाते हैं कि फ़लाँ जो है वो इश्क़ रसूल का दावा करता है लेकिन एहतजाज नहीं करता, फ़लाँ जो है वो एहतजाज नहीं करता, फ़लाँ जो है वो कटता नहीं है, फ़लाँ जो है लड़ता नहीं है, मरता नहीं है। तो इसके लिए सहाबा किराम अलैहिम रिदवान के दौर की मिसाल देना चाहूँगा कि जिसने अल्लाह की राह में जान देनी होती थी वो दे देता था, वो किसी दूसरे को तनकीद का निशाना नहीं बनाता था। जैसा कि एक बंदा का फ़ैसला नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में गया, तो उसको उस फ़ैसले से कुछ एतराज़ हुआ, तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की बारगाह में गया कि मुझे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फ़ैसला पसंद नहीं आया। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी फरमाया कि वो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की बारगाह में गया और उसने कहा कि मुझे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फ़ैसला पसंद नहीं आया। तो अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने फरमाया कि जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फ़ैसला है वही मेरा फ़ैसला है। तो वो फिर उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की बारगाह में गया और उसने कहा कि मुझे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का और अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का फ़ैसला पसंद नहीं आया। तो उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने उसको कहा कि तुम यहीं सब्र करो, मैं आता हूँ। आप अंदर गए, तलवार लाए और उसका सर कलम कर दिया। तो ये आपका फ़ैसला था। अब उन्होंने हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को कोई ब्लेम नहीं किया कि उन्होंने उसका सर क्यों कलम नहीं किया, मैंने ही क्यों किया, मैं कर सकता हूँ तो वो क्यों नहीं कर सकते। तो खुदारा हमें अपने हाल पर रहम करना चाहिए और दूसरों को तनकीद का निशाना नहीं बनाना चाहिए। इससे देखें, हम मुल्क पाकिस्तान में एहतजाज करेंगे, मुजाहरे करेंगे तो नुकसान हमारा ही है। अगर आप इतना इश्क़ रसूल का दावा करते हैं तो चले जाएं, हॉलैंड जाएं। अगर आप टिकट लेके नहीं जा सकते तो डंकी लगा के चले जाएं और उस गुस्ताख रसूल को मार के आएँ। जो इस जिहाद का दावा करते हैं वो जाएं और
جائیں اور کچھ کریں اور کچھ کر کے دکھائیں. اپنے ہی ملک کو نقصان پہنچانے سے ان کو ہی فائدہ ہوگا، ہمیں کوئی فائدہ نہیں. اور اپنے ہی مسلمانوں کے خلاف بولنے سے ہمارا ہی نقصان ہوگا، ان کا کوئی نقصان نہیں ہوگا، بلکہ ان کو اس چیز کا فائدہ ہی ہوگا. اس کا نقصان یہ بھی ہے کہ دیکھیں پوری دنیا میں مسلمانوں پر مظالم ہو رہے ہیں. کشمیر ہے، فلسطین ہے، برما ہے، اور بہت سارے ممالک ہیں. تو ہماری نظر ان جگہوں سے ہٹا کر صرف ایک جگہ مرکوز کر دی گئی ہے. ان کی پروڈکٹس کا ہم بائیکاٹ کریں گے، جبکہ ہم ان کی طرح کی پروڈکٹس نہیں بنا سکتے. دھوکہ فریب ہمارے اندر عام ہے. تو پہلے ہمیں اپنے کردار کو، گفتار کو ٹھیک کرنا ہوگا، پھر ہمیں اس طرح کا جہاد کرنا ہوگا. تو اگر ہم دوسری طرف دیکھیں کہ ہالینڈ کو اس کا کیا فائدہ ہے، تو اس کا ہالینڈ کو بھی کوئی فائدہ نہیں. اور وہ جو کمینہ شخص کروا رہا ہے اس کو بھی اس کا کوئی فائدہ نہیں. وہ صرف اسلام دشمنی چاہتا ہے. وہ اسرائیل سے تربیت لے کر آیا ہے. وہ مسلمانوں پر شروع سے اس نے ایک فتنہ فلم بنائی ہے، فتنہ کے نام سے، جس کی وجہ سے اس پہ پابندی بھی لگی، اور وہ برطانیہ میں بھی داخلے پر اس پر پابندی لگی. یہ لائن شخص اسرائیل سے تربیت پا کر آیا اور مسلمانوں کے خلاف عرب میں بھی رہا، اور اس نے مسلمانوں کے خلاف ایک فلم بھی بنائی جس کا نام فتنہ تھا، اور وہ بھی ایک متنازع فلم تھی جس کی وجہ سے اس کے اوپر پابندی بھی لگی. اور وہ صرف اور صرف مشہور ہونا چاہتا ہے، اور وہ کچھ نہیں چاہتا. اور وہ اسی بنا پر مشہور ہے کہ وہ مسلمانوں کے خلاف باتیں کرتا ہے، اور مسلمانوں کو نکالنے کی اور مسلمانوں کے نبی کے خلاف باتیں کرنے کی جسارت کرتا ہے. سب سے آخری اور اہم بات کہ مسلمانوں کا اس موقع پر کیا رد عمل ہونا چاہیے. تو مسلمان ان کا عملی بائیکاٹ کریں. جن کی داڑیاں نہیں وہ داڑیاں رکھیں سنت کے مطابق. جو نمازی نہیں وہ نمازیں شروع کر دیں. سنت کے مطابق زلفیں رکھیں. آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت میں جھوم جھوم کرناتے پڑھیں. اپنے بچوں کو عشق رسول کی باتیں بتائیں. سرکار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بچپن کی باتیں بتائیں. جوانی کی باتیں بتائیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے میلاد کی باتیں بنائیں. یہ ان کا عملی بائیکاٹ ہوگا. جب وہ دیکھیں گے کہ ہم ان کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کرتے ہیں، تو یہ اپنا عمل تیز کر دیتے ہیں، سنتوں پر عمل کرنا شروع کر دیتے ہیں. تو وہ خود ایسی کام کرنا چھوڑ دیں گے. باہر ہم سڑکوں پر تو احتجاج کر آتے ہیں، لیکن انہی کی فلمیں دیکھتے ہیں پھر گھر آ کر، اور پھر انہی کی طرح شیو کرواتے ہیں اور داڑیاں مڈاتے ہیں، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو نالیوں میں بہاتے ہیں. اور اگر کوئی ہالینڈ جانے کے لیے کہے کہ میرے پاس سورس ہے جانے کا، تم 15 لاکھ کر لو، 20 لاکھ کر لو، تو پوری کوشش کرتے ہیں وہاں پر جانے کی. آخر میں آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ میرے اس چینل کو سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے، شیئر کیجئے، یہ پیغام دوسروں تک پہنچائیے، تاکہ یہ باتیں، یہ نظریہ جو میں نے اس ویڈیو میں دیا، یہ دوسرے لوگوں تک بھی پہنچ سکے، اور آپ کو بھی اس کا ثواب ملے گا انشاءاللہ عز و جل. ایک اور بھی بات آپ سے عرض کرنا چاہوں گا کہ جس موضوع پر آپ کو ویڈیو چاہیے ہو وہ کمنٹس میں ہمیں بتائیں. ہم انشاءاللہ عز و جل سرچ کر کے اس پر ویڈیو بنائیں گے، چاہے وہ کوئی بھی موضوع ہو.